पाकिस्तान से नस्वार का आदि एक शख्स उम्रा करने गया तो साथ ही नस्वार भी ले गया। नस्वार की तलब हुई तो आदत के मुताबिक राह चलते हुए नस्वार की पुड़िया निकाली और अभी वो नस्वार की गोली बना ही रहा था कि इतने में एक शुरता दौड़ता हुआ आया और उससे बड़ी सख्ती से बोला, या शेख कुल्लु शैइन मिन नस्वार व अशिया खबीसा व गलीजा ममनुआ। नस्वार लगाने वाला वो शख्स पहले तो हक्का बक्का शक्ल देखने लगा, फिर अचानक कुछ समझ में आने पर शुरते के गले लग गया और रोते हुए बोला, एक अरसे से नस्वार इस्तेमाल कर रहा हूं मगर इसे आज तक किसी ने नहीं बताया कि नस्वार खाने से पहले की भी दुआ होती है। एक पाकिस्तानी मुल्ला पहली बार दुबई गया तो जहां कहीं भी जमीन पर पड़ी सिगरेट पर कुछ अरबी अल्फाज लिखे दिखाई देते, वो बड़ी अकीदत से सिगरेट उठाता और चूम कर आंखों पर लगाकर किसी ऊंची महफूज जगह पर रख देता। कुछ दिन बाद इस पाकिस्तानी को किसी ने बताया कि जिस सिगरेट को तुम इतनी तकदीस दे रहे हो उस पर अरबी में कोई मुकद्दस तहरीर नहीं लिखी होती बल्कि वो अरबी जुबान में गोल्ड लीफ लिखा होता है। पाकिस्तानियों के बैरून मुल्क वाकयात के बाद अब पाकिस्तान में ही कुछ वाकयात पर नजर डालते हैं। इस्लाम कहता है कि सफाई किसी भी मुसलमान का निस्फ ईमान है, यानी मुसलमान उस वक्त तक मुसलमान नहीं होता जब तक वो सफाई के उन मयारात की पाबंदी नहीं कर लेता जो इस्लाम ने उसे दिए हैं, या यूं समझ लें कि मुसलमान का आधा ईमान सिर्फ सफाई में रख दिया गया है। यानी किसी मुसलमान की सफाई की आदत देखकर उसके ईमानदार होने की सतह का अंदाजा लगाया जा सकता है। पाकिस्तान में एक गांव के लोग एक दीवार के सामने पेशाब कर दिया करते थे। इंतजामिया पाकिस्तानी कौम की सफाई की इस आदत से बहुत परेशान थी। जिस दीवार की बुनियाद को यह कौम खोखला करने पर तुली हुई थी, इस दीवार को बचाने के लिए उस पर इंतजामिया ने यह पैगाम भी दर्ज करवा दिया था कि यहां पेशाब करना मना है। लेकिन साथियों, बजाय कम होने के इस तेजाबी कार्रवाई में मजीद इजाफा हो गया। आखिर एक मलंग ने मुसलमान पाकिस्तानियों की कमजोरी भांपते हुए इंतजामिया को मशवरा दिया कि वो यही पैगाम अरबी जुबान में लिखवा दे। यह तरकीब कामयाब हुई और टोटियों पर कार्क लग गए। पेशाब के इस सैलाब पर बंद बन गया। अब हम बात करते हैं पाकिस्तान के शहर लाहौर में उस वाक़े की जिसमें एक खातून ने अरबी रस्मुल खत या जुबान में प्रिंटेड एक अबाया जेब तन कर रखा था। खातून के बदन पर अरबी में लिखी तहरीर देखकर कुछ मजहबी जुनूनियों पर मुश्तमिल एक खब्तुल हवास जत्था सोचे समझे बगैर इस औरत पर हमलावर हो गया। इस हुजूम ने बस ये देखा कि जो लिखा हुआ नजर आ रहा है वो मुकद्दस किताब से है। तर्जुमा करवाने के बाद खातून के इस अबाया पर अरबी लफ्ज हलवा लिखा है। उनको ये बाद में पता चला और जिसके मायने मीठा या स्वीट है। ये लिबास मैंने कहा उतार दे, आप हमसे बुरखा ले और ये उतार दे। नमाज पढ़ के भाई ने मुझे फोन किया कि यार औरत ने लिबास पहना उसके ऊपर लिखाई हुई है, तो मुझे कुरान लग रहा है, तो बेरुमती हो रही है, फौरी आ जाओ। हमने रोक नहीं रहे, ये कुरान की आयतां लगी। आप कैसे कहते हैं पढ़े हैं? मैं कहा जी मैं पढ़ा नहीं है। आप कैसे कहते हैं पढ़े हैं? मैं कहा जी मैं पढ़ा नहीं है। आप कैसे कहते हैं पढ़े हैं? मैं कहा जी मैं पढ़ा नहीं है। लेकिन ये उससे मिल रहा है। इतने पागल आदमी है, एक जगह अरबी लिखी हुई उसको चूम रहे। एक बड़े मियां ने रख के थप्पड़ मारा और कहने लगे पागल के बच्चे, बेतुल खिला लिखा हुआ है। ये भी मुझसे बड़ा जाहिल। दो अरबी आपस में एक दूसरे को गालियां बक रहे, ये खड़ा होकर बोल रहा है आमीन आमीन आमीन। वो बेचारी औरत इस पागल गिरोह के हाथों मरते मरते बची। ये गिरोह किस फिरके से था, किस जमात से था या किस ग्रुप या तंजीम से था, किसी ने इसकी जिम्मेदारी कबूल नहीं की और आमतौर से की भी नहीं जाती। अगर लाहौर में पंजाब पुलिस की ये खातून अफसर हाजिर दिमागी और हिम्मत से काम न लेती तो शायद हलवे के लफ्ज वाले अबाया को पहनने वाली खातून जिंदा ना होती। एक साल से हम लोग इधर एएसपी के तौर पे सर्व कर रहे हैं, किसी को कोई शिकायत नहीं आई। इस तरह के वाकयात हमने 3 पूरे निभाए हैं। आप लोग को हम पे पूरा ट्रस्ट होना चाहिए।
دوستو عرب ممالک میں ایسے لباس فروخت کے لیے موجود ہیں، آپ آن لائن بھی منگوا سکتے ہیں۔ ابایوں پر چھپی ہوئی یہ قرآنی آیات نہیں ہوتی، بلکہ یہ عام عربی زبان کے فقرے، لفظ یا الفاظ ہوتے ہیں۔ شاعر جان ایلین نے کیا خوب کہا تھا، جہالت کو جتنی رعایت پاکستانی معاشرے میں دی گئی ہے وہ دنیا کے کسی اور معاشرے میں نہیں دی گئی۔ یہ ہنسنے کی بات ہے؟ اچھا یہ ہنسنے کی بات ہے۔ تو اس طرح یہ واقعہ ہوا اور خاتون زومبیز کے چنگل سے بچ نکلنے میں کامیاب ہوئی۔ لیکن ایک منٹ ناظرین، کیا آپ نے ایک بات نوٹ کی؟ میں نے اوپر جتنی مثالیں پیش کی ان سے یہ اندازہ لگانا مشکل نہیں کہ پاکستانی قوم قول الہی اور قول رسول دونوں سے دور ہے۔ یہ قوم قرآن کا رٹا لگانے والی قوم ہے۔ قرآن سے اس کی عقیدت اندھی، گونگی اور بہری ہے۔ نہ اس قوم کو عربی گرامر پر عبور ہوتا ہے، نہ عربی الفاظ کے معنوں کا علم، جبکہ یہ قوم اپنے مردوں کے ایصال ثواب، تیجے، چہلم، گھر دکان اور کاروبار میں برکت، رمضان، ختم بخاری، ختم القرآن، مدارس و مساجد میں درس و تدریس کے مواقع، بلکہ اس طرح کے دیگر درجنوں مواقع پر درجنوں بار قرآن پڑھتی ہے، لیکن اس قوم کو یہ نہیں پتا ہوگا کہ قرآن کا پیغام کیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اس قوم کو عربی میں کچھ بھی دکھا کر اس سے کچھ بھی کروایا جا سکتا ہے۔ یہ قوم اندھا مقلد ہجوم ہے جسے اشتعال دلا کر کسی بھی اقلیت یا کسی غیر مذہب کے فرد پر ٹوٹ پڑنے پر ڈالا جا سکتا ہے۔ ناظرین، کبھی آپ نے دکانوں میں بظاہر عربی زبان میں لکھی تحریروں کو غور سے دیکھا ہے؟ ضعیف الاعتقاد یعنی کمزور عقیدے کی یہ پاکستانی قوم عاملوں اور جادوگروں سے جنات کے ناموں اور ان کے جانپ یا جنتر منتر کو عربی انداز میں لکھوا کر دیواروں پر لٹکاتی ہے یا سائن بورڈز پر تحریر یا پینٹ کرواتی ہے تاکہ کاروبار کی ترقی میں جنات سے مدد لی جا سکے۔ جی ہاں دوستو، کبھی تعویذوں کو کھول کر دیکھیں، آپ کو اندر سے جو تحریر ملے گی وہ دیکھنے میں عربی لگے گی، لیکن حقیقت میں وہ جنات کے نام اور جناتی الجبرا کے فارمولے ہوتے ہیں۔ دوستو، پاکستانی قوم کی اندھی عقیدت اور احترام کا حال یہ ہے کہ اگر اسے انگلش میں آیات یا احادیث لکھی ہوئی ملے تو وہ اسے روند کر گزر جائے گی، البتہ اگر عربی میں گالیاں بھی لکھی ہوں تو اسے اٹھا کر چوم کر کسی اونچے مقام پر رکھ دے گی۔ ناظرین، ان سب کے باوجود سچی بات تو یہ ہے کہ پاکستانی قوم دنیا کی سب سے زیادہ پڑھی لکھی قوم ہے۔ خاص کر اس کے مذہبی طبقے کا تو بچہ جیسے قطب و ولی کے مرتبے پر پہنچا ہوا ہے، جس کے سامنے کیا عرب اور کیا عجم کوئی ٹھہر نہیں سکتا۔ یہی وجہ ہے کہ اسلام کی ٹھیکیداری از خود ہمارے پاس آ گئی ہے، کیونکہ ہم سے زیادہ کوئی قابل نہیں ہے۔ ہمارے قوم کے مذہبی طبقے کی تعلیم اور تربیت اتنی اعلیٰ تہذیب یافتہ ہے کہ اس وقت دنیا کی کوئی قوم اور کوئی تہذیب اس کے مد مقابل نہیں ہے۔ پاکستانی قوم بلا شبہ دنیا کے تمام ممالک کے لیے ایک مثال ہے۔ ہم دنیا کے تمام بحران چٹکی بجاتے میں حل کر سکتے ہیں، خواہ وہ معاشی بحران ہو یا سیاسی یا پھر سماجی۔ ہمارے پاس ہر قسم کے تعویذ، وظائف اور چلے موجود ہیں۔ یہ وہ نیشنل پاور ہے جس کے ذریعے پاکستان دنیا میں سب سے پہلے مریخ اور دیگر زمینوں پر پہنچ سکتا ہے۔ ہم اس پاور کے ذریعے تیل و گیس کے مسائل بھی چٹکی میں حل کر سکتے ہیں، کیونکہ ہم خدا کے خاص چہیتے ہیں اور اسلام کو پھلنے پھولنے اور زندہ رہنے کے لیے پاکستانی قوم کی اشد ضرورت ہے۔ اگر پاکستانی قوم نہ ہوتی تو اسلام اقوام عالم میں غیر محفوظ ہوتا اور خطرے میں بھی ہوتا۔ اگلے ویلاگ میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔